डियर इन्वेस्टर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से हैं। अगस्त का महीना ख़त्म हो चुका है और आज हम अगस्त के महीने की मंथली रिव्यू के ऊपर बात करेंगे। बहुत सारी चेंजेस हम देख रहे हैं, बहुत सारी डेवलपमेंट हुई हैं जुलाई और अगस्त में। इफ़ आई रिमाइंड यू, तो सबसे पहले आईएमएफ के साथ हमारा स्टैंड बाय एग्रीमेंट हो गया, जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट में काफ़ी बड़ी रैली आई और मार्केट जो है तकरीबन 15% के करीब जुलाई के महीने में इंक्रीज़ हुआ। उसमें हमने ये देखा कि अगस्त में इसका रिवर्सल कुछ नज़र आया है और हम कुछ चीज़ों की बात करेंगे कि क्या फैक्टर्स हैं जो मार्केट को मूव कर रहे हैं और पॉलिटिकल और इकनॉमिक क्या डेवलपमेंट्स हुई है। तो जहाँ तक इन्फ्लेशन का ताल्लुक है, सबसे पहले हम मैक्रो की बात करेंगे। तो इन्फ्लेशन जो है हमने देखा है कि अगस्त के महीने के जो इन्फ्लेशन आया है 27.4% आया है, एज़ कम्पेयर टू एन इंक्रीज ऑफ 28.3% इन प्रीवियस मंथ, और अगस्त 22 में ये 27% ही था। अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि आगे एक्सपेक्टेशन ये है कि इन्फ्लेशन जो है वो नीचे आएगा और इसमें डिक्लाइन आएगा। लेकिन हमने अगले साल के जो इन्फ्लेशन के जो नंबर्स हैं वो कुछ रिवाइज अपवर्ड किए हैं, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि दो डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक, हमारी करेंसी काफ़ी डिप्रिशिएट हुई है, और दूसरा, इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस जो है वो सब्सटेंशियली ऊपर चले गए हैं। तो ये दोनों फैक्टर्स जो हैं वो इन्फ्लेशनरी प्रेशर को थोड़ा सा बढ़ाएंगे। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि तकरीबन सब्सटेंशियल डिक्लाइन अगर हम देखेंगे FY24 की जो इन्फ्लेशन प्रोजेक्शंस हैं वो FY23 के मुकाबले में काफ़ी नीचे हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि जब इन्फ्लेशन में कमी आ रही होगी और फॉरवर्ड लुकिंग इन्फ्लेशन कम हो रहा होगा तो इंशाल्लाह ताला इंटरेस्ट रेट्स में भी डिक्लाइन आना शुरू हो जाएगा, जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये तकरीबन मार्च 2024 से ये डिक्लाइन आना शुरू हो जाना चाहिए। करेंसी की हमने ऑलरेडी बात कर ली कि प्रेशर में रही है। जब केयरटेकर गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया है 14 अगस्त के बाद से, तो लास्ट 2 वीक्स में और सितंबर के पहले हफ्ते में भी काफ़ी प्रेशर रहा है और करेंसी में, बल्कि जो डिफरेंशियल है बिटवीन दी इंटरबैंक रेट एंड ओपन मार्केट रेट वो तकरीबन 30 रुपये के करीब पहुंच गया, विच इज़ अबाउट 9 to 10%, जबकि एज़ पर IMF कंडीशंस इसको 1.25% से बढ़ना नहीं चाहिए। कुछ रेमेडियल एक्शन लिए हैं करंट केयरटेकर सेटअप ने, जिसकी वजह से हमने देखा है कि कल जो है ओपन मार्केट रेट में सब्सटेंशियली डिक्लाइन आया है। हम उम्मीद करते हैं कि कंट्रोल्स को, स्मगलिंग ऑफ करेंसी को कंट्रोल किया जाएगा और ओवरऑल स्मगलिंग को भी कंट्रोल किया जाएगा, जिससे कुछ रुपये की स्टेबिलिटी में इम्प्रूवमेंट आएगी। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है 4 महीने का सरप्लस देखने के बाद हमने देखा कि जुलाई में करंट अकाउंट डेफिसिट रहा है $800 मिलियन का। ये एक तशवीशनाक बात है। पिछले पूरे साल में हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट तकरीबन $2.4 बिलियन रहा था। हम उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर भी कुछ स्टेप लिए जाएंगे ताकि इस करंट अकाउंट डेफिसिट को कंट्रोल किया जा सके। टैक्स कलेक्शन जो है वो अगस्त के महीने में, जुलाई और अगस्त में FBR का जो टैक्स कलेक्शन है वो टारगेट से ज़्यादा रहा है, तो ये एक खुशाइन चीज़ है। और जहाँ तक IMF स्टैंड बाय एग्रीमेंट का ताल्लुक है, तो केयरटेकर गवर्नमेंट इज़ फुली इंगेज विद द IMF, और उन्होंने अश्योर किया IMF को कि जो भी कंडीशंस प्रीवियस गवर्नमेंट ने अग्री की थी उनको पूरी तरह से फुलफ़िल किया जाएगा, ताकि पाकिस्तान की जो फंडिंग सोर्स है IMF से वो ड्राई डाउन ना हो जाए। कुछ चीज़ें पॉजिटिव नज़र आ रही हैं हमें। सीमेंट की सेल्स में हमने देखा है कि सीमेंट की जो प्रोडक्शन और सेल्स है उसमें तकरीबन 37% का इजाफा देखा गया अगस्त में। ये खुशाइन बात है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जो काफ़ी अरसे से स्लो डाउन हुई थी उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है। जो इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए तो बड़ी जो डेवलपमेंट है हमारे पर्सपेक्टिव से वो ये है कि इन द लास्ट वीकेंड पे और पिछले 2-3 दिनों में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने और काफ़ी मीटिंग्स की हैं टॉप बिजनेसमैन इन द कंट्री से। लाहौर और कराची में तकरीबन 100 बिजनेसमैन से मिले और उनको रीअश्योर किया है कि पूरा फोकस गवर्नमेंट का इस वक्त जो है वो होगा इकॉनमी को इम्प्रूव करने के ऊपर, और जो भी लीकेजेस हैं उनको कंट्रोल किया जाएगा। और सबसे खुशाइन बात जो उन्होंने बताई है वो ये है कि स्पेशल इंसेंटिव फैसिलिटी इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन सेंटर जो बनाया गया है SIFC जो है, उसके पोटेंशियल से आगाह किया गया है कि इसके थ्रू ये एक्सपेक्ट करते हैं
کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز سے ان دا شارٹ ٹرم 10 to 25 بلین ڈالرس آنے کی توقع ہے ایف ڈی آئی. اور کلیکٹیولی اگر ان کا جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ جو فرینڈلی کنٹریز ہیں مڈل ایسٹرن اور چائنا کے سپورٹ سے تقریباً 100 بلین ڈالرس کی انویسٹمنٹ پاکستان میں لائی جائے تاکہ پاکستان جو آئی ایم ایف کی جو سخت کنڈیشنلٹیز ہوتی ہیں جو گروتھ کو کرٹیل کرتی ہیں ان سے نکل سکے اور جلد سے جلد آئی ایم ایف پروگرام سے پاکستان باہر آ جائے تاکہ تو 24 کروڑ کی عوام جو ہے ان کے لیے جو اکانومی اور جی ڈی پی گروتھ کی ضرورت ہے in order to maintain the standard of living and in order to keep the disposable income high اس کو اشور کیا جا سکے. کیپٹل مارکیٹ کے حوالے سے میں نے پہلے ہی بات کر لی کہ اگست کے مہینے میں تقریباً 6% مارکیٹ گری ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جو انڈیکس ہے کے سی 100 انڈیکس جو ہے وہ 8.6% اوپر ہے. کے ایم آئی انڈیکس جو ہے تقریباً 7%, 6.5 سے 7% کے درمیان پازیٹیو ہے فار دا ایئر. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو گورنمنٹ جو ہے اور آرمی کی سپورٹ کے ساتھ جو اسٹیپس لیے جا رہے ہیں انشاءاللہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. یہ سپٹمبر کے مہینے میں کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس بھی ہونے والی ہیں. پریزیڈنٹ کا ٹرم ختم ہو رہا ہے, چیف جسٹس آف پاکستان کا بھی ٹرم ختم ہو رہا ہے اور ڈی جی آئی ایس آئی کا ٹرم بھی ختم ہو رہا ہے. تو یہ بھی چینجز ہوں گی, ہم دیکھیں گے اور اس کا امپیکٹ ہمیں اسیس کرنا ہوگا. تھوڑا سا میں آپ کو ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا ایک امپورٹنٹ فینومینن کو جس کے اوپر کئی لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ لانگ ٹرم میں انویسٹمنٹ کرنے کا, کیونکہ مارکیٹ جو ہے اگر اوپر جاتی ہے 2 قدم اوپر جاتی ہے تو 1 قدم نیچے آ جاتی ہے, کبھی 2 قدم اوپر جاتی ہے تو 3 قدم نیچے آ جاتی ہے. تو ہمیں اوور آل تو کوئی ریٹرن مارکیٹ میں رہنے کا نظر نہیں آتا اور بلکہ ہمیں اس میں ٹریڈنگ کرنی چاہیے. اور یہ آپ کو اپروچ کئی اسٹاک مارکیٹ کے جو لوگ گرو سمجھے جاتے ہیں وہ اپروچ آپ کو بتاتے ہوں گے کہ بھائی ٹریڈنگ کیا کریں, خرید لیا کریں, بیچ لیا کریں, ہائی ٹرن اوور رکھیں جس سے آپ کا ریٹرن جو انہانس ہوگا. اگر آپ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کریں گے تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا کیونکہ پاکستان کی جو اکانومی جو ہے وہ لانگ ٹرم میں گرو بہت زیادہ نہیں کر رہی ہے. تو اس کے لیے ہم نے ایک انٹرسٹنگ انالیسس کیا ہے اور میں یہاں سے اس گراف پہ آپ دیکھیں گے شیئر کریں گے کہ اگر ایک آدمی نے 25 سال پہلے پاکستان کی مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کیا تھا, یہ 25 سال کا انالیسس ہے اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں, تو بڑے ہی لانگ پیریڈ کا انالیسس کیا گیا ہے. اور دس از دا نیچر آف دی ایکوٹی مارکیٹ کا انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ لانگ ٹرم کے لیے کی جاتی ہے اور اس میں پیشنس کی بہت سخت ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ایک انالیسس ہے, اگر آپ کے سامنے اگر آپ دیکھ سکیں گراف کو کہ اگر ایک آدمی نے 1 لاکھ روپے انویسٹمنٹ کیا تھا 1988 میں اور 25 سال تک وہ انویسٹمنٹ کر کے بیٹھا رہا تو اس 1 لاکھ روپے کی ویلیو جو آج 46 لاکھ روپے ہے اور اس کا سالانہ اینولائز ریٹرن 16.5% سے اوپر ہے. اس کے جو ویلتھ ہے یعنی کہ 1 لاکھ روپے جو تھا وہ 1,16,000 ہوا ہوگا, پھر 1,33,000 ہوا ہوگا اور اس کی ظاہر کمپاؤنڈنگ بھی ہوتی ہے. تو آن ایوریج 16.5% کا ریٹرن اس کو مل رہا ہے 25 سال کی انویسٹمنٹ کے اوپر آن پر اینم بیسس. انٹرسٹنگلی اگر آپ دیکھیں کہ اس کے لیے ایک دوسرا ایونیو جو ہے یہ تھا کہ وہ بینک ڈپازٹ میں پیسے رکھے یا ٹریجری بل میں رکھے, کیونکہ ٹریجری بل کے ریٹ بینک ڈپازٹ سے ٹپیکلی زیادہ ہوتے ہیں, تو ہم نے اس کو ایز اے بینچ مارک لیا ہے. تو ٹریجری بل میں اگر اس نے پیسے رکھے ہوتے تو اس کا سالانہ منافع 10% ہوگا. یعنی یہ کہ جو اس نے ایڈیشنل رسک لیا ہے, جو والیٹیلیٹی اسٹاک مارکیٹ کی برداشت کی ہے, تو اس کے ریٹرن میں سالانہ بیسس پہ 60% کی انہانسمنٹ ہوئی ہے. 10% سالانہ کے بجائے 16.5% سالانہ اس کا ریٹرن رہا ہے. اچھا, پھر اب آ جاتے ہیں ٹریڈنگ کی بات پہ کہ ٹریڈنگ کی اپروچ کرنے میں کیا فائدہ ہے یا کیا نقصان ہے. تو ٹریڈنگ میں اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر اس نے یہ ٹریڈنگ کی وجہ سے کچھ اپنے صرف بیسٹ 5 ڈیز اگر مس کیے ہوتے تو اس کا ریٹرن 16.5% سے کم ہو کے 14.5% یا 14.65% کے قریب ہو گیا ہوتا. اگر اس نے 25 سالوں میں جو بیسٹ 10 ڈیز تھے اسٹاک مارکیٹ کے اگر اس کو مس کیا ہوتا 13.19% اس کا ریٹرن ہوتا. اور اگر اس طرح سے آپ گراف میں دے سکتے ہیں اگر بیسٹ 30 ڈیز 25 سالوں میں 30 ڈیز یعنی آن ایوریج ہر سال کا ایک بیسٹ ڈے اس نے اگر مس کر دیا بیکاز آف دا ٹریڈنگ تو اس کا ریٹرن آدھا ہو جاتا ہے, 16.5% سے کم ہو کے 8.9% ہو جاتا ہے. تو یہ آپ کو بتاتا ہے کہ نو فنڈ مینیجر, نو اسپیکولیٹر, نو انویسٹر کین آئیڈینٹیفائی دا بیسٹ 5 ڈیز اور 10 ڈیز اور 15 ڈیز اینڈ 25 ایئرس. یہ تو بہت ہی مشکل کام ہے کہ ٹریڈنگ کر کے کوئی
बेस्ट 5 डेज़ को मैनेज कर ले कि बेस्ट 5 डेज़ में तो मैं इन्वेस्टमेंट रहूँगा, लेकिन बाकी मैं ट्रेडिंग करता रहूँगा। तो इसलिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं जब स्टॉक मार्केट में, तो उसको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट रखें और उस फोकस को कंटिन्यू करें। इसके साथ ही हम आज की ब्रीफिंग का इख्तिताम करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको मीज़ान इन्वेस्टमेंट की तरफ से, चाहे आपने मनी मार्केट फ़ंड में इन्वेस्टमेंट की हो या इक्विटी फ़ंड में इन्वेस्टमेंट की हो, आपको एक अच्छी सर्विस मिल रही होगी। और बहुत जल्द हम बहुत कुछ नई वैल्यू एडेड सर्विसेज भी फर्दर ऐड करने वाले हैं, जिसके ऊपर इंशाल्लाह हम अगली ब्रीफिंग में आपको डिटेल बताएंगे। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। म्यूचुअल फंड्स में सरमायाकारी के नताज मार्केट के हालात पर मुनसर हैं। सरमायाकारी की पॉलिसियों और रिस्क को बखूबी समझने के लिए ऑफरिंग दस्तावेजात का मुताला कीजिए।